ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन ने हमें ज्वाइन किया है, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। सर, ये कहिएगा कि सानिया 9 मई में इससे पहले 25 मुजरिमान को सजा हुई, आज 60 मुजरिमान को मजीद सजाएं सुनाई गई हैं, जिसमें बानी पीटीआई के भांजे भी शामिल हैं हसन नियाजी। क्या कमेंट करेंगे? जी बिल्कुल, ये सेकंड फेज है इसका और रीजन वही हम सबको पता है। आई थिंक ये बहुत पहले हो जाना चाहिए, लेकिन हम जानते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स को, चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने रोका हुआ था, इन केसेस कंक्लूड तो बहुत पहले हो चुके हुए थे और ये सजाएं मुजरमों को इस तरीके से मिलेंगी, कानून के कटहरे में वो आएंगे, अपने किए का हिसाब देंगे, तो फिर एक बड़ा स्ट्रेट और क्लियर मैसेज आता है कि कोई भी अगर कानून को हाथ में लेगा, और ये लेकिन जुर्म कोई छोटा जुर्म नहीं है, ये कोई सियासी मुकदमात नहीं है और ये कोई पॉलिटिक्स नहीं है। जब आप स्टेट पे हमलावर होंगे और हमलावर होने के बाद आप अपने किए पे पछतावा भी नहीं होगा, बल्कि उसको आप अपनी सक्सेस स्टोरीज के तौर पे हर जगह पेश करेंगे, उसको क्रेडिट लेने की कोशिश करेंगे। इसमें से कुछ मुजरिम ऐसे हैं जो हम सब जानते हैं कि उन्होंने वो जुर्म करने से पहले क्या करते रहे और वो ये जराइम करने के बाद क्या करते रहे, उसको अपनी एक कामयाबी गर्दानते रहे और बड़ा इसको शादियाना बजाते रहे। तो इस तरह के लोगों का बिल्कुल कानून के कटहरे में आना जरूरी है। मिलिट्री कोर्ट्स ने अपना टाइम लिया है, पूरे कुछ सजाएं दी हैं और जब इस तरह की सजाएं मिलेंगी तो तभी लोगों को एक स्ट्रांग मैसेज जाएगा, अदरवाइज तो ये वतीरा बन जाएगा, ये मजाक बन जाएगा। कल को ये चीज जो है ना, इससे बढ़ती बढ़ती फिर पूरी की पूरी रियासत को अगर ये इसी तरीके से कॉम्प्रोमाइज कर देंगे तो स्टेट की एग्जिस्टेंस जो है वो नामुमकिन हो जाती है। सिक्योरिटी इश्यूज हैं, इसको हमें किसी सूरत भी सियासत के साथ नहीं मिलाना चाहिए। सियासत डिफरेंट चीज है, सियासत और डेमोक्रेसी इस तरह की वायलेंस नहीं सिखाती है। खासतौर पर नौजवानों को आप इस तरह के कामों के लिए यूज करें, उनके मुस्तकबिल जो है वो आप तारीख कर दें, तबाह बर्बाद कर दें, बजाय इसके अपने कैरियर्स बनाएं, आप उनको कैनन फॉडर बनाएं अपने सियासी नजरिए की प्रचार के लिए। और वही बात जो कमर चीमा साहब कह रहे थे, मैं इत्तेफाक करता हूँ, आपके अपने बच्चे, आपके अपनी औलाद तो है, वो तो हर किस्म की फैसिलिटीज एंजॉय कर रही है और लोगों के बच्चों को आप यूज करें, उनको हिप्नोटाइज करें, उनको इंस्टिगेट करें, उनके ज़हनों को इस हद तक आप माउफ कर दें कि उनको अच्छे बुरे की तमीज न रहे। तो मेरे ख्याल में मिलिट्री कोर्ट्स का डिसीजन जो है ये बिल्कुल इन लाइन विद दी ट्रू डिमांड्स ऑफ जस्टिस है, आइन और कानून के मुताबिक है। बाकी कानून अपना रास्ता लेगा, ये सजाएं को हरफ आखिर नहीं है, इनको अपील का हक होता है। जो सजाएं हैं वो आइन और कानून के मुताबिक है और फिर सियासत या फिर फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के नाम पर किसी को रियासत से खिलवाड़ करने की इजाजत तो नहीं दी जा सकती ना। ये तो नहीं कि आप इमलाक को ही नुकसान पहुंचाएं, फौजी तंसीबात को ही नुकसान पहुंचाएं। जी बिल्कुल, ये नॉर्मल इमलाक नहीं है, ये किसी की जाती इमलाक नहीं थी। कोर कमांडर का घर किसी का जाती नहीं होता, एक स्टेट की ये बिल्डिंग्स होती हैं और आपने जानबूझ के साइमल्टेनियसली एक ही दिन में जब पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बिलखसूस आपने मुख्तलिफ कैंटोनमेंट्स पे जाके ये किया, कोई एक अकेला वाकया नहीं था और ये कोई छोटा मोटा वाकया नहीं था, इसमें काफी देर लगी और जिस तरीके से ये वाकया हुए फुटेज हमें भूले नहीं, उस तफसील में क्या जाना, बिल्कुल इजाजत नहीं दी जा सकती। और ये अब जैसे कह रहा था कि ये हरफ आखिर नहीं है, इनको अपील का हक हासिल है, आगे जाके अपने केसेस को साबित करें कि ये ठीक नहीं थी तो उनको सजाओं में तब्दीली भी हो सकती है। बट फिलहाल तौर पर देखें इंटरनेशनली किस किस्म से पाकिस्तान को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है। हालांकि पाकिस्तान के ज़ाती मामलात हैं, अंदरूनी मामलात हैं, किसी को हक हासिल नहीं है कि हमारे जुडिशल सिस्टम को इस तरीके से उसके ऊपर कोई हर्फ भी उठाया। अपने ममालिक में क्या कुछ होता है वो हम सबको पता है, हर को अपने स्टेट इंटरेस्ट के मुताबिक काम करते हैं। हमारा स्टेट इंटरेस्ट यही है और हमने इसके मुताबिक काम किया और इसी तरीके से काम होना चाहिए। इसको सियासत की किसी सूरत भी लिबादे में नहीं ओढ़ना चाहिए और रॉन्ग मैसेज नहीं देना चाहिए। मेरा ख्याल है कि ये बहुत पहले जब केसेस कंक्लूड हुए थे, अगर उस वक्त तक ये सजाएं हो चुकी होती तो अभी तक आगे बहुत मजीद आगे बढ़ चुकी है, चूंकि टाइम पे नहीं इनको इजाजत दी गई, जिसकी वजह से लोगों को शय मिली और बहुत सारी ये नासिर उसके बाद भी बतदरीज क्या करते चले आए हम सब जानते हैं। ठीक है, ब्रिगेडियर साहब हमारे साथ रहिएगा, डॉक्टर कमर चीमा साहब भी हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब यही बताइएगा, जाहिर है इन सजाओं से ये तासुर तो गया है, तो पाकिस्तान में रूल एंड लॉ है, अगर हम रिलीफ की बात करें तो कौन कौन से फोरम्स मौजूद हैं इनके लिए? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि इनके लिए भी हाई कोर्ट मौजूद है, सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, जिस तरह बाकी लोगों के लिए जो प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं इनके लिए अदालतें मौजूद हैं। और देन आप सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं, हाई कोर्ट में जा अपील कर सकते हैं, वहां पे जाके ये अपील जो है हाई कोर्ट अपील करेंगे, फिर सुप्रीम कोर्ट अपील करेंगे, इनके पास सारे रास्ते मौजूद हैं। और ये आप समझें कि ये जो जिसे कहते हैं ना, ये कोई ऐसा नहीं है कि वंस फॉर ऑल सजा दे दी गई है, ये जाहिर बात है पूरी दुनिया में लोअर कोर्ट सजा देती हैं, लेकिन इनके केस क्योंकि ये सारे फौजी इंस्टॉलेशंस के हमले में मुलव्वस थे, इन्वॉल्व थे। और एक तो जियो फेंसिंग मौजूद है, दूसरी वीडियोज मौजूद हैं।
دونوں ہی امپورٹنٹ ایویڈنس ہیں، سائنٹیفک ایویڈنس ہے جس کی بنیاد پہ ان کو سزائیں دی گئی ہیں. سو یہ تاثر نہیں آنا چاہیے کہ شاید یہ کوئی ان کے پاس اپیل کا حق موجود نہیں ہے. ان کے پاس بالکل اپیل کا حق موجود ہے. ہائی کورٹ میں بھی اپیل کریں گے، سپریم کورٹ میں بھی اپیل کریں گے اور اپنا جو بے گناہی ہے اس کو ثابت کریں گے. دنیا میں شاید یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید ان کے پاس اب اپیل ختم ہو گئی ہے، اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ پیغام دو کہ اپیل بالکل نہیں ختم ہوئی، لیکن صرف اور صرف دیکھیں سویلین کورٹس کے لیے ایک پیغام ہے. پیغام یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا، جسٹس ڈیلیڈ از جسٹس ڈینائڈ. آپ نے کب تک 9 مئی کو 1.5 سال ہو گیا اور ابھی تک ہم فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ ہم نے سزائیں کب دینی ہیں. اگر آج ہم نے سزائیں نہیں دینی، دنیا میں ہم کب تک یہ کہتے رہیں گے کہ ہماری کورٹس بڑی سلو ہیں؟ ہم کب تک یہ کہتے رہیں گے کہ دنیا کی کورٹس تو برطانیہ کے اندر تو صبح دوپہر شام کو کورٹس لگاتے ہیں، انہوں نے تو جب تک لوگوں کو سزائیں نہیں دی وہ تو گھروں میں نہیں گئے برطانیہ کی جوڈیشری. تو ہماری جوڈیشری جو ہے ان کو لوور کورٹس کو 1.5 سال ہو گیا ہے اور وہ ویٹ کر رہے ہیں آج تک. اس مسئلے کو ظاہری بات ہے وہ جسے کہتے ہیں نا وہ نہیں ہوگا. تو ہائی کورٹ میں جائیں گے، پھر ہائی کورٹ میں اپیل کریں گے، پھر سپریم کورٹ میں جائیں گے، پھر سپریم کورٹ میں اپیل کریں گے. 4 فورم ہے ان کے پاس 1 فورم نہیں ہے، 2 فورم نہیں ہے، 3 فورم نہیں ہے، 4 فورم موجود ہیں. اور دنیا میں ساری دنیا کے اندر عدالتیں بڑی تیز انصاف کرتی ہیں. ہمارا جو عدالتی پروسیس ہے ظاہری بات ہے ان کا ٹائم بہت وہ لے رہی ہیں. لوور کورٹس میں کیسز زیادہ ہیں، لیکن خدا رہا اس کو پولیٹیکل ایشو نہ بنائیں. یہ پاکستان کی ریاست کی بقا کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان کے مستقبل کا مسئلہ ہے، یہ پاکستان کی ریاست کو مزید مضبوط. یہ جو آج اگر ان 60 لوگوں کو جن کو سزا دی گئی ہے، یہ ان کو سزا نہیں دی گئی، یہ بیسیکلی پاکستان کو مضبوط کرنے اور سیکیور کرنے اور پاکستان کی ریاست کو قائم کرنے کی سزا ہے. اگر آپ ان لوگوں کو سزا نہیں دیں گے جو کرنل شیر علی کو کے مجسمے کو شہید جو ہے گرانے کی کوشش کریں گے، ہم اگر ان کو سزا نہیں دیں گے جو پاکستان کے جو سمبلز ہیں، یہ وہ شہداء جن کا آپ نام، جن کی 50 سال پرانی بات یاد کر کے، ان کے بہادری کے قصے یاد کر کے ہماری آنکھوں میں آج آنسو آ جائیں، یہ ان کے مجسمے گراتے رہے ہیں. کون یہ برداشت کرے گا پاکستان کے اندر کہ یہ چیز جو ہے اس کو الاؤ کرنی ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا، جو آپ کا سوال تھا کہ ہائی کورٹ میں جائیں گے، پھر ہائی کورٹ میں اپیل کریں گے، پھر وہاں سے اگر یہ سپریم کورٹ جاتے ہیں پھر سپریم کورٹ میں اپیل کریں گے، تو آپ یہ سمجھیں کہ یہ موجود ہے اور ہمیں اپنے اس کیس کو انٹرنیشنلائز کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں اس وقت آپ کو پاکستان تحریک انصاف شاید دنیا کو یہ بتا رہی ہے کہ فوج نے فیصلے کر دیے ہیں، ملٹری کورٹس میں اب شاید ان کو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. کچھ نہیں ہوگا. دیکھیں ہمیں دنیا میں اپنے کیس کو انٹرنیشنلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ اگر امریکی جو وائٹ کانگریس میں حملہ ہو تو تب بھی سزا ہوگی، اور اسلام پاکستان کے اندر اگر جی ایس کیو کے اوپر حملہ ہوگا تو تب بھی مثال ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے کہ مثال بنانا ضروری ہوتا ہے تاکہ آئندہ کوئی پاکستان کی سالمیت پر حملہ کرنے کی کوشش نہ کرے. آج ان لوگوں کو مثال بنایا گیا ہے. یہ لوگ جو ہیں یہ آئندہ تحریک انصاف یہ کوشش نہیں کرے گی کہ اپنے لوگوں کو کہو کہ جاؤ پیٹرول بم بنانا سیکھو. لیڈرشپ پاکستان کے اندر اتنی لیڈرشپ ہے، کوئی لیڈرشپ مجھے بتائیں جس نے اپنے ورکر کو کہا ہو پیٹرول پمپ ایسے بناتے ہیں اور جا کے پولیس میں پھینکا ہو. یہ پاکستان میں لیڈرشپ کرتے ہیں اور اس کے باوجود ہم اس لیڈرشپ کو پوچھتے ہیں، ہم اس لیڈرشپ کی بات مانتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ہمیں اس سے تھوڑا سا اب فیصلہ کرنا ہے کہ یہ ملک ایسے نہیں چل سکتا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ اب فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر قمر شیمہ صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود